सियालकोट के इलाके हाजी पूरा के 17 साल मुगीज भट्ट और 14 साल मुनीब भट्ट को 15 अगस्त को डाकुओं के शुबे में जिस दरिंदगी के साथ डंडे मार मार कर कत्ल किया गया, इस पर इंसानियत भी कांप उठी होगी। 10 से ज्यादा मुसल्लह पुलिस एहलकार दोनों भाइयों को डंडों का निशाना बनते, लहू में लथपथ, तड़पते, बिलखते और चीखते देखते रहे, लेकिन किसी को रोकने की जुर्रत न कर सके। सैकड़ों अफराद तमाशबीनों की तरह दिल दहला देने वाले ये मनाजिर इत्मीनान से देखते रहे। किसी को खौफ खुदा न आया कि वो जालिमों को रोके। दरिंदगी का निशाना बनने वाले भाइयों का बाप चीख चीख कर माशरे को बताता रहा कि इसके बेटे बेगुनाह थे, लेकिन इसकी बात ज्यादा संजीदगी से न ली गई। फिर दुनिया न्यूज लाया हकायक सामने कि दोनों भाई बेगुनाह थे। सब चौंक उठे। रोजाना नई फुटेज सामने आने लगी। तहकीकात का हुक्म दे दिया गया। हाजीपुरा के शहरी और मजहबी तंजीमें 6 दिन बाद ख्वाब गफलत से जागी और सड़कों पर निकलकर एहतजाजी मुजाहिरे शुरू कर दिए। उनका एक ही मुतालबा है कि इंसाफ मिलने तक एहतजाज जारी रहेगा। मुजाहिरीन का कहना है कि दोनों बेकसूर भाइयों की हलाकत की जिम्मेदार मुकामी इंतजामिया, पुलिस एहलकारों और रेस्क्यू 1122 का अमला है। दूसरी तरफ एक नई वीडियो सामने आई है जिसमें रेस्क्यू 1122 के एहलकारों को दोनों भाइयों को बांधते दिखाया गया है। दुनिया न्यूज पर यह फुटेज चलने के बाद मुश्ताइल मुजाहिरीन ने रस्का रोड पर रेस्क्यू 1122 के दफ्तर में तोड़फोड़ और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की, जबकि वहां का अमला फरार हो गया। पुलिस के वहशियाना तशद्दुद के खिलाफ बहावलपुर के कायदे आजम मेडिकल कॉलेज में यौम सियाह मनाया गया। तलबा तालबात ने सियाह पट्टियां बांधकर आउटडोर बंद करा दिया, जिसकी वजह से मरीजों को सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तलबा तालबात ने आउटडोर में एहतजाजी मुजाहरा किया और धरना दिया, जिसमें शरीक तलबा तालबात ने मुज़म्मती नारों पर मुश्तमिल प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे। मुजाहिरीन का कहना था कि उन्होंने लोड शेडिंग और ओवर चार्जेस के खिलाफ पुरअमन एहतजाज किया था, लेकिन प्रिंसिपल कायदे आजम मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर सैयद एजाज शाह ने उनकी बात सुनने की बजाय पुलिस को बुलाकर उन पर वहशियाना तशद्दुद कराया है, जिसमें उनके साथ साथ कॉलेज की तालबात को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिसके जिम्मेदारों की बरतरफी तक एहतजाज जारी रहेगा। दूसरी तरफ मुसलसल 3 रोज से एहतजाज और मुजाहिरों की वजह से आउटडोर और इमरजेंसी में आने वाले मरीजों को सख्त मुश्किलात का सामना है। नाज़रीन, खास खबरों और रिपोर्ट्स के बाद अब आपको लिए चलते हैं सिंध की धरती की जानिब और नजर डालते हैं सूबे की चंद खबरों और रिपोर्ट्स पर। खैरपुर में दरियाए सिंध के जमशेद लूप बंद, अलरा जागीर बंद, फरीदाबाद बंद, राजी डेरो और SM सगियों बंद पर सैलाबी रेलों का दबाव बरकरार है। तबाहकुन सैलाब ने जिला खैरपुर में तबाही मचा दी। 214 देहात सफा हस्ती से मिट गए हैं। इलाके में हर तरफ तबाही और कयामत के मनाजिर हैं। दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे के सैलाब की वजह से जमशेद लोब बंद, ओलरा जागीर बंद, फरीदाबाद बंद, राजी डेरो बंद और सगियों बंद पर पानी दबाव बढ़ा रहा है, लेकिन बंद जगह जगह से रस रहे हैं। बेघर अफराद सड़कों और हिफाजती बंदों पर पनाह लिए हुए हैं। सड़कों और बंदों पर बस्तियां बनाकर बैठ जाने वाले अफराद का कहना है कि उन्हें इमदाद नहीं मिल रही। हिदायत ट्रस्ट के चेयरमैन मुबीन खान जमानी ने मुतासरीन में इमदादी सामान के 4 ट्रक तकसीम किए हैं। इमदादी सामान में चावल, आटा, दालें, चीनी और दीगर अशिया शामिल थी। सिंध भर में सैलाब की तबाही के बाद कश्मोर, गौसपुर और करमपुर से कई खानदान हिजरत करके बदीन के शहर मातली और तलहार पहुंच गए। सैलाब मुतासरीन भिड़शाह और बदीन के शहरों कलहार और मातली पहुंच गए। इन मुतासरीन का ताल्लुक जगबबार, ठल, गढ़ी यासीन, गढ़ी खेरू, गौसपुर और बहादुरपुर से है। मुतासरीन का कहना था कि वो बड़ी मुश्किल से जाने बचा कर निकले। उनका तमाम सामान पानी की नजर हो गया और यहाँ भटशाह में सरकारी तौर पर उनकी कोई मदद नहीं की जा रही। हैदराबाद के रिलीफ कैंपों की हालत जार देखकर वजीर दाखिला सिंध जुल्फिकार मिर्जा एडमिनिस्ट्रेटर आफ्ताब अहमद खत्री पर बरस पड़े और गिरफ्तार कराने तक की धमकियां दी। वजीर दाखिला के बरसने का क्या असर हुआ, देखते हैं सुल्तान जई की इस रिपोर्ट में। वजीर दाखिला सिंध जुल्फिकार मिर्जा ने रात गए अचानक सब्जी मंडी में कायम सैलाब मुतासरीन के कैंप का दौरा किया। उन्होंने गुस्ल खानों की हालत जार देखकर जबरदस्त बरहमी का इजहार किया और बोलते ही चले गए। यहाँ तक कि एडमिनिस्ट्रेटर आफ्ताब अहमद खत्री को अंदर कराने की धमकी भी दे दी। I will take personal action against you. No, this is not officer-like treatment, and you will not get officer-like treatment from me. I will act like a badmash and treat you as a badmash. रात गई बात गई के मुस्ताक वजीर दाखिला की बरहमी का आज दिन भर कहीं कोई असर नजर नहीं आ रहा। रिलीफ कैंपों में बदनज़मी और गंदगी जो कल थी सो वो आज भी है। परेशान हाल मुतासरीन कल की तरह आज भी छीना झपटी में मसरूफ नजर आते हैं। गुसल खानों की सहूलत मर्द तो एक तरफ,
خواتین کے لیے بھی موجود نہیں ہے۔ کچھ بھی نہیں، ایسے خالی حال ہو رہے ہیں، کیا ملا ہے؟ صرف تھوڑا مانی مل رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہیں ہے کھڑکی ہے، نہیں دوسرا مال کا بندوبست ہے، نہیں کچھ بھی نہیں ہے۔ کیمپوں میں موجود گندگی کی وجہ سے خواتین کے ساتھ ساتھ بچے بھی مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ خاص طور پر بچوں میں جلد کی خرابی اور گیسٹرو جیسے امراض روز بروز بڑھ رہے ہیں۔ صدی کے بدترین سیلاب میں سب کچھ گنوا کر اپنے گھروں سے سینکڑوں میل دور نام نہاد کیمپوں میں پڑے یہ مجبور اور لاچار لوگ کسی ایسے مسیحا کے منتظر ہیں جو انہیں عزت کی روٹی، دوا اور چھت فراہم کر سکے۔ وزیر داخلہ سندھ ذوالفقار مرزا کا شور شرابہ محض فوٹو سیشن ثابت ہوا، کیونکہ ریلیف کیمپوں میں تاحال گندگی اور بدنظمی پائی جاتی ہے۔ کیمرہ مین عامر زیدی کے ساتھ سلطان زئی، دنیا نیوز، حیدرآباد۔ یہ ہے بے بس و لاچار رضیہ، جو جیکب آباد میں اپنے 2 کمسن بچوں کے ساتھ بیوگی کے دن کاٹ رہی تھی کہ سیلاب اس کا سب کچھ بہا لے گیا اور باقی رہ گئے یہ آنسو، جس کی اس کے پاس کوئی کمی نہیں۔ یہ صرف ایک رضیہ کا ہی دکھ نہیں، بلکہ یہ خانمہ بربادی اس ملک کے لاکھوں لوگوں کا مقدر بن چکی ہے۔ ان میں سے کسی نے اپنے لخت جگر کو کھویا ہے تو کسی نے اپنی ٹھنڈی چھاؤں کو۔ درد سب کا سانجھا ہی ہے۔ متاثرین سیلاب نے اپنی مدد آپ کے تحت مختلف شہروں میں جانا شروع کیا، جس کے بعد حکومت نے بالآخر سرکاری ریلیف کیمپ قائم کر ہی دیا۔ رزاق آباد کے اس ریلیف کیمپ میں 2600 متاثرین کی گنجائش ہے، جبکہ حکومت کا ہدف کراچی کے مختلف علاقوں میں 20,000 متاثرین کو امداد دینا ہے۔ دوسری جانب متاثرین کا کہنا ہے کہ ریلیف کیمپوں میں تاحال صورتحال انتہائی خراب ہے۔ متاثرین کے لیے لگائے گئے خیمے جو گرمی کے باعث تندور بنے ہوئے ہیں، خدشہ ہے کہ بارشوں میں تالاب بن کر ان کی مشکلات میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ان کا درد، ان کی آس یہی جانتے ہیں، جس کا کوئی مداوع بھی نہیں۔ تاہم حکومت انہیں حقیقی ریلیف فراہم کر کے ان کے درد میں کمی ضرور کر سکتی ہے، جس کا انتظار متاثرین کو بھی ہے اور ہمیں بھی۔ کیمرہ مین عبدالقیوم کے ساتھ محمد محسن، دنیا نیوز، کراچی۔ کراچی کے علاقے قائد آباد میں تیز رفتاری کے باعث آئل ٹینکر الٹنے سے 40,000 لیٹر تیل بہہ گیا۔ قائد آباد پولیس کے مطابق سحری کے وقت ایک آئل ٹینکر 40,000 لیٹر آئل شیری جناح کالونی سے پنجاب لے جا رہا تھا کہ داؤد چورنگی کے قریب قائد آباد پل پر تیز رفتاری کے باعث الٹ گیا، جس کے نتیجے میں سارا تیل سڑک پر بہہ گیا۔ ٹینکر الٹنے سے ٹریفک بلاک ہو گیا، جبکہ سڑک پر بہنے والے تیل کو جمع کرنے والوں کا رش لگ گیا۔ حادثے میں کسی قسم کا جانی نقصان نہ ہونے کی وجہ سے کوئی مقدمہ درج نہیں کیا گیا۔ جماعت اسلامی کے رہنما لیاقت بلوچ نے کہا ہے کہ حکومت اپنی ماضی کی کوتاہیوں کو تسلیم کرے اور منڈا ڈیم کی تعمیر کا کام شروع کرے۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے 3.25 کروڑ روپے کا امدادی سامان اور نقد رقم دی جا چکی ہے۔ لیاقت بلوچ کا کہنا تھا کہ سیلاب سے ہونے والی تباہی کی ذمہ داری وفاقی اور صوبائی حکومتوں پر عائد ہوتی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ امریکہ سیلاب متاثرین کی امداد نہیں بلکہ اس کی آڑ میں اپنی اقتصادی بالادستی قائم کرنا چاہتا ہے۔ ناظرین، یہاں وقت ہے ایک بریک کا، لیکن پروگرام میں ابھی باقی ہے۔ زندگی کی بقا کی جنگ لڑنے والے متاثرین کے بچے حسرت و یاس کی تصویر بنے ہوئے اپنی تعلیم کی فکر میں ہیں۔